अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फर्रुख सुहेल गोइंदी। पाकिस्तान में तारीख को महफूज करना अहम नहीं समझा जाता, इसीलिए तारीख मस्ख होती है या ग्लोरीफाई होती है। मैं आज आपके सामने एक ऐसी तारीखी दस्तावेज को लेके आया हूं जो किताबी शक्ल में जमहूरी पब्लिकेशन ने छापी। पाकिस्तान में जनरल ज़ियाउल हक के खिलाफ 11 सियासी जमातों ने फरवरी 1981 में एक इत्तेहाद बनाया, MRD यानी कि मूवमेंट फॉर द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी। ये इत्तेहाद भी दरअसल पाकिस्तान में की वकला तहरीक के नतीजे में जन्म लिया। उस वकला तहरीक में जो सर फहरिस्त लोग थे, महमूद अली कसूरी थे, उसमें आसमा जहांगीर थी, हिना जिलानी थी और सैयद अफजल हैदर थे। और ये जो तहरीक थी 1983 में, ये इस कदर शिद्दत इख्तियार कर गई कि सिंध के अंदर इसको प्री रेवोल्यूशनरी सिचुएशन कहा गया और कहा गया कि अगर ये तहरीक कॉल ऑफ ना हुई तो पाकिस्तान में इंकलाब आ जाएगा। और इसी नतीजे में फिर 1985 में जनरल ज़ियाउल हक ने अमरीकियों के प्रेशर पर पाकिस्तान में गैर जमाती इंतखाबात करवाए। आज मैं आपके सामने एक किताब लेके आया हूँ इसलिए कि जमहूरी पब्लिकेशन कोई पब्लिकेशन का अदारा नहीं है, ये बाय डिज़ाइन एक ऐसा थिंक टैंक कह लें कि ये हमने इसको आगाज किया कि पाकिस्तान की तारीख को महफूज रखा जाए। इसको कोई खुर्चे नहीं, किसी विलन को हीरो ना बनाया जाए और किसी हीरो को गुमनाम सिपाही ना करार दिया जाए। सैयद अफजल हैदर इस किताब के मुसन्निफ हैं जो MRD के बानियों में शुमार होते हैं और उनका वो किसी सियासी जमात में शामिल नहीं थे। आज वो खुद आपके सामने इस तहरीक की बुनियाद और इस किताब का बारे में बताएंगे। और ये किताब पाकिस्तान में तारीख को महफूज करने के लिए बनाई गई थी। जैसे मैंने कहा कि जमहूरी पब्लिकेशन किताबें नहीं छापता, पाकिस्तान की तारीख को महफूज करता है, पाकिस्तान के लिटरेचर को और दुनिया की तारीख को। तो सुने सैयद अफजल हैदर साहब की ज़बानी किताब तहरीक बहाली जमहूरियत, सियासी तारीख का सबसे बड़ा इत्तेहाद, जिसको सैयद अफजल हैदर बनाने वाले में शामिल हैं और इस किताब के मुसन्निफ हैं। तो सुनिए और देखिए। दरअसल ये किताब लिखी गोइंदी साहब की इसरार पर लिखी गई थी। गोइंदी साहब के साथ हमारा उस ज़माने का तल्लुक़ है जबकि मार्शल लॉ के दौरान हमने एक तारीख शुरू की थी वकला ने, जिसके 4 नुकात थे। पहला नुक्ता ये था कि आइन बहाल करो, अदालतों के इख्तियारात जो हैं वो वापस करो, सियासी कैदियों को रिहा करवाओ और चौथा पॉइंट ये था कि इलेक्शन करवा के आप चले जाएं। ये हमारे 4 नुकात थे जिस पर के उस वक़्त पहले आबद हुसैन मिंटो हाई कोर्ट के सदर थे, उसके बाद फिर मैं सदर हुआ। फिर हमने फ़ैसला किया कि जब तक सियासी जमातें इकट्ठी ना हों तो उनको उस वक़्त तक बात नहीं बनती। तो सियासी जमातों का प्रॉब्लम ये था कि वो उन पर बैन लगा हुआ था। तो उस वक़्त हमारी जो वकला की एक मीटिंग हुई थी बड़ी, जिसमें चारों सूबों के सदूर नुमाइंदे शामिल थे और आज़ाद कश्मीर से भी वकला आए थे। तो हमने ये फ़ैसला किया कि क्यों ना इस वक्त जबकि सियासी अमल पर पाबंदी लगी हुई है तो वकला ये जो खला है इसको पूरा करें और जिस वक्त इलेक्शन हो गए उसके बाद हम विड्रॉ कर जाएंगे। ये हमारा प्रिंसिपल था। तो उसकी बुनियाद पर हमने मुल्क पर में आबद हुसैन मिंटो, मैं और कुछ और हमारे साथ एतजाज़ हसन भी थे और कुछ लोग थे, हमने तमाम मुल्क के मुख्तलिफ सूबों के बार एसोसिएशन के दौरे किए। मियाँ महमूद अली कसूरी भी हमारे साथ बड़ा इस चीज़ में कर रहे थे। तो वहाँ एक ख्याल पैदा हुआ कि एक इत्तेहाद बनाया जाए। तो उसके लिए हमने कहा जी कि हम चूँकि सियासी जमातों से तल्लुक़ रखते हैं लेकिन बतौर वकील के हम
صرف وکلاء کے پلیٹ فارم سے بات کرتے ہیں، لہٰذا آپ مہربانی کر کے کوشش کریں کہ بیگم نصرت بھٹو سے، نورانی صاحب سے اور عبدالولی خان سے، بزنجر صاحب سے، نواب زادہ نصر اللہ خان سے، نصر اللہ خان صاحب سے میری خود بھی بات ہو گئی تھی. میں اس وقت وہ اپنا تھے، نظر بند تھے، تو میں خان گڑھ گیا تھا چوری ان کو ملنے کے لیے، تو ان سے بھی ہم نے اجازت لے لی. تو میاں محمود علی قصوری نے پھر بالآخر، وہ میں نے سارا اس کتاب میں دیا ہے کہ بالآخر میاں محمود علی قصوری صاحب کامیاب ہو گئے اور وہ معاہدہ پہ لکھا گیا، اس کی بھی میں نے عکس اس کتاب میں دے دیا ہے. تو اس تحریک کی جو تاریخ ہے وہ ابھی تک مرتب نہیں ہوئی تھی. تو میں نے اس میں بطور ہائی کورٹ بار کے صدر کے ایک پنجاب میں کردار ادا کیا تھا. پھر میں سندھ میں بھی گیا، بلوچستان گیا، اور اس وقت صوبہ سرحد تھا جو کہ آج خیبر پختونخوا ہے. پھر ہم نے کشمیر جب داخل ہونے لگے تو ہمیں پولیس نے، ضیاء الحق نے منع کر دیا، روک دیا. تو ہم نے پھر اس کی جو پل تھی اس پر اپنی کانفرنس کی. پھر مختلف ہم جیلوں میں رہے، اور وہ تمام جو داستان ہے اور کچھ تصاویر ہیں وہ اس کتاب میں ہیں، جو کہ اس کا میں سمجھتا ہوں سہرا گوندی صاحب کے ہے جنہوں نے. اور ایک اس میں کمی رہ گئی تھی، وہ یہ تھی کہ بہت ساری تصویریں میرے پاس ہیں اور بہت سارے خطوط ہیں جو کہ جیلوں سے آئے، کیونکہ ہم نے اس وقت نہ صرف موومنٹ فار ڈیموکریسی شروع کی تھی بلکہ سیاسی قیدیوں کے حقوق اور عام قیدیوں کے حقوق کے بھی ارشاد حقانی صاحب نے اور میری طرف سے یہ کوشش تھی. تو وہ جو اب کوشش یہ ہے کہ وہ تمام خطوط، جس میں جتوئی صاحب کے خط بھی شامل تھے اور بھی خطوط شامل تھے، اور وہ تصاویر، ان کو بھی ہم دوبارہ شائع کر دیں. اور گوندی صاحب نے وعدہ تو کیا ہے کہ کسی جلدی کسی فرصت میں وہ انشاءاللہ ان تمام چیزوں کو دیکھ کے تو وہ کمپائل کریں گے. تو یہ مختصر، باقی آپ خود پڑھ کے اپنا اس پر کوئی تبصرہ کریں. میں نے تو حتی الوسع اپنی کوئی یادداشت سے، یا میں باقاعدہ ڈائری مینٹین کر رہا ہوں 46 سے. جب میں نے میٹرک کیا تھا، میرے پاس قائد اعظم کی اس وقت کی کرکٹ کی اور پاکستان موومنٹ کی میں نے اپنے کیمرے سے جو تصویریں کھینچی ہوئی ہیں وہ بھی میرے پاس محفوظ ہیں. تو کچھ چیزیں اس میں کچھ رہ بھی گئی ہیں جو کہ مجھے بعد میں خیال آیا کہ بعض احباب ایسے تھے جن کا ذکر بڑا ضروری تھا، وہ نہیں ہو سکا. میں ان سے معذرت خواہ ہوں. تو انشاءاللہ ہم اگلی کوشش میں ان کے نام پہ شامل کر دیں گے.